अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान को राज़ी करने की, उनके साथ मुज़ाकरात करने की, उनको कन्विंस करने की कि इलेक्शन आपको दे देते हैं, आप एक कदम पीछे हट जाएं। इस वक्त तक तमाम कोशिशें नाकाम हो रही हैं और ख़ान ये कह रहे हैं कि मैं अब इनको दिखाऊंगा। डिस्कशन होती है, इमरान खान को कायल किया जाता है कि आप एक कदम पीछे हट जाएं। कुछ लोग उस ओपिनियन के आते हैं, लेकिन उसको इमरान खान दो टोक जवाब देते हैं कि नहीं हो सकता। अब हमें इंसाफ इनसे नहीं चाहिए, अब हमें इंसाफ आवाम से चाहिए। हम इतना प्रेशर डालेंगे कि इनकी मजबूरी बन जाएगी, ये घुटने टेकने पर मजबूर हो जाएंगे। अब हम किसी मुफाहमत का हिस्सा नहीं बनेंगे, अब हम किसी भी ऐसी बैकडोर डील का हिस्सा नहीं बनेंगे जो कल हमारे लिए वबाल जान बने। और ये बार बार खान को कहा जाता है कि अब आपने किसी के ऊपर एतबार नहीं करना। कुछ लोग ऐसे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट लोग हैं, बहुत करीब लोग हैं इमरान खान के, जो अब खान को ये मशवरा दे रहे हैं कि अब हमें प्रेशर बढ़ाना होगा। और वो प्रेशर आपको बढ़ता हुआ जो है वो नज़र आ रहा है। आज इमरान खान ने एक तकरीर की है, तकरीर में उन्होंने बहुत ज़्यादा बातें की, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उन्होंने कुछ कहे, जो बहुत सारी बातें कुछ जिन जिन जगहों पे वो पहुंचाना चाहते हैं वहाँ भी उन्होंने पहुंचाई। उन्होंने कहा जी कि ये मुल्क की हकीकी आज़ादी की जंग है। 30 साल से ये दो ख़ानदान आपके मुल्क के ऊपर हुकूमत कर रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हर सूरत में इस्तीफ़ा देना होगा। और ये 3 स्टूजेस साजिश का हिस्सा थे। जब पाकिस्तान के बाहर से साजिश हुई तो पाकिस्तान के अंदर से मीर जाफ़र और मीर सादिक इनके साथ मिल गए। चाहता हूँ जब काल दूँ 20 लाख लोग इस्लामाबाद के अंदर आएँ। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ये 2 नंबर बंदा है, ये नून लीग का एजेंट है, इसको हर सूरत जाना होगा। ये नारो टू लेंगे तो इंसाफ के निज़ाम की कब्र खोद दी जाएगी। इमरान खान बार बार उन तमाम जगहों के ऊपर दस्तक दे रहा है, उन तमाम जगहों के ऊपर जो मरियम सफदर का पासपोर्ट जारी करने के लिए बेताब थी, उन तमाम जगहों के ऊपर जिन्होंने नवाज शरीफ को डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करना था और फिर क्यों नहीं किया, वो मैंने आपको बताया था वीडियो में। वो तमाम इदारे जिन्होंने इसहाक डार को अब पासपोर्ट जारी कर दिया है, वो तमाम लोग जो नवाज शरीफ का बहुत प्रोटोकॉल से इस्तिकबाल करेंगे, उनको इमरान खान नॉक कर रहा है। और वो कौम को कह रहा है कि मैं आज आपको बता रहा हूँ, कल जब ये सब कुछ हो जाएगा, ये सिस्टम जब अपनी मौत आप मरेगा तो वो कहेगा कि देख लें मैं ठीक कहता था। उन्होंने कहा जी कि ये फिर एक दफ़ा लूट मार शुरू कर देंगे। नेब अदालतें छोटे छोटे चोरों को पकड़ने के लिए मुशर्रफ के दिए गए एनआरओ से मुल्क में लूट मार हुई और अब ये एनआरओ 2 ले रहे हैं। माजरत नाज़रीन, इमरान खान ने कहा कि इनके दौर में 50,000 अरब डॉलर बैरूनी कर्जे में जो है वो इजाफा हुआ है। मुशर्रफ दौर में बैरूनी कर्जा 2 या 3 अरब डॉलर बढ़ा था। इसके अलावा उन्होंने बड़ी और भी बातें की कि अमेरिका के ख़िलाफ़ उन्होंने कहा कि हमारे जो है इस जंग में 80,000 लोग शहीद हो गए। अमेरिका ने हमें इस इम्पोर्टेड हुकूमत के ज़रिए फ़तह के बग़ैर हमारे ऊपर कंट्रोल हासिल कर लिया है, वो अब हमें कंट्रोल करेगा। पाकिस्तान पर साजिश के तहत एक इम्पोर्टेड हुकूमत को मुसल्लत किया गया। अमेरिका की जंग में हमारे 80,000 अफराद शहीद हुए और ये सब बातें हुई। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये इमरान खान ने अचानक से 20 लाख की कॉल क्यों दी, क्या चल रहा है पसे पर्दा। मैं आपको मुसलसल ये बात कह रहा हूँ, बहुत कम चीज़ें रिपोर्ट हो पाती हैं, बहुत कम चीज़ें इस वक्त हम आपको बता पाते हैं। जिस तरह से इमरान खान को निकालने के लिए एक पूरी मुनज़्ज़म साजिश की गई, उसके पीछे बैकएंड पे भी पसे पर्दा भी कुछ कुव्वतें काम कर रही थी। और आज फिर वो जो उस वक्त इमरान खान को निकालने के लिए बहुत जल्दी में थे, अब वो तमाम लोग, वो तमाम किरदार एक दफ़ा फिर मुतहर्रिक हैं। अब वो तमाम चीज़ें जो उस वक्त इस तखरीब कारी के लिए इस्तेमाल हुई थी, वो तमाम एनर्जी जो उस वक्त इस तखरीब कारी के लिए इस्तेमाल हुई थी, अब वो तमाम एनर्जी इसको रिवाइव करने के लिए लग रही है। ये मैं नहीं कह रहा कि इमरान खान को कोई डील दी जा रही है या इमरान खान को कहा जा रहा है कि हम आपको जिता देंगे, कि नहीं, अब उनकी अपनी जान के ऊपर बनी हुई है। वो लोग कहते हैं कि बस ठीक है, एक सेफ एग्जिट दिया जाए जिसमें सबका भला भला हो जाए। तो इमरान खान को यूँ कन्विंस किया जाता है कि आपको हम ये ऑफ़र देते हैं कि हम नवंबर में इलेक्शन करवा देते हैं। नवंबर तक इलेक्शन कमीशन भी जो है वो अपनी हल्का बंदियाँ कर देगा और बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी। लेकिन नवंबर तक इलेक्शन की जो ऑफ़र की जा रही है, इसके पीछे जो मंतक है, बहुत सारे लोग उसको समझ रहे हैं, वो मंतक एक बहुत अहम तकर्री की भी हो सकती है। फिर ये ऑफ़र भी दी जा रही है इमरान खान को कि आप थोड़ा सा सब्र कर लें, मुमकिन नहीं है हुकूमत जो है वो खुद गिर जाए। लेकिन इमरान खान ने कहा है, 2 टोक कहा है, बिल्कुल सीधा इनकार है भाई, चिट्टा इनकार है मेरी तरफ से। मैं किसी भी बात के ऊपर यकीन नहीं कर सकता।
پہلے میرے ساتھ پے در پہ بہت سارے دھوکے ہوئے اب عمران خان نے جو حکمت عملی اپنائی ہے وہ تھوڑی سی خوفناک ہے. وہ 1-2 قدم شاید اور آگے چلے گئے عمران خان. پہلے بات ہوتی تھی ہم صرف دھرنے دیں گے, لوگ ہر ہفتے کے دن گھروں سے باہر نکلیں گے. پھر اس کے بعد تھوڑا سا مومنٹم بڑھا, تھوڑا سا پریشر بڑھایا عمران خان نے, تھوڑا سا بال کو ٹوسٹ بھی دیا اور تھوڑا سا اس کے اندر سپیڈ بھی لائی. تو اب کیا ہوا, عمران خان نے اب الیکشن کمیشن کے آفیسز کے سامنے دھرنے شروع کیے. اور ہم پہلے بھی آپ کو بتا چکے ہیں کہ عمران خان ایک لانگ مارچ کریں گے, لانگ مارچ دھرنے میں تبدیل ہو جائے گا. تو اب ایگزیکٹلی وہی ہونے جا رہا ہے. تحریک انصاف نے اپنی جتنی بھی تمام جو ذیلی کمیٹیز ہیں, تحریک انصاف کی جتنی باڈیز ہیں, تحریک انصاف کے جتنے ریپرزنٹیٹیو ہیں, اگر ان کو یہ حکم دے دیا گیا ہے کہ بھائی آپ تیاری کریں, آپ لوگوں کو ایکٹیویٹ کریں, لوگوں کے ساتھ بات چیت کریں, لوگوں کو کنونس رکھیں, ہر جگہ پہ جلسے کریں, ہر جگہ پہ لوگوں کے ساتھ انگیجمنٹس بڑھائیں, تو اس کا یہ مطلب ہے کہ عمران خان کسی وقت بھی کال دے سکتے ہیں. اور کال دے کر وہ اب یہ جو اب کا لانگ مارچ ہے, اب کا جو یہ دھرنا ہوگا, یہ آپ کے لیے آپ کی آنکھیں کھول دے گا ان تمام کرداروں کے لیے. کچھ کردار ابھی بھی جو ہیں جو کہتے ہیں یار عمران خان کیا کر لے گا, کتنے لوگ لے کے آ جائے گا. حکومت کے پاس بڑی پاور ہوتی ہے, عمران خان بھی حکومت میں تھا, اس کے پاس بھی بڑی پاور تھی, لیکن یہ چیز مت بھولیں کہ جو عوام کی پاور ہوتی ہے وہ کنٹینر سے, وہ گاڑیوں سے, وہ ہتھکڑیوں سے, وہ جیلوں سے, وہ دھمکیوں سے, دھونس دھتکار سے بہت اوپر ہوتی ہے. اور اس وقت آپ کو جس کراؤڈ کا سامنا ہے, آپ لوگ غلطی کرنے جا رہے ہیں. اس بات کو سوچ لیں جو میں بات کہہ رہا ہوں. اس وقت آپ کو جس کراؤڈ کا سامنا ہے, اس کراؤڈ نے سر پہ کفن باندھا ہوا ہے. اس کراؤڈ کے اندر جو غصہ ہے اس کی آپ نے اس سے پہلے کبھی نظیر نہیں دیکھی. اس کراؤڈ کے ساتھ آپ کا اس سے پہلے کبھی پالا نہیں پڑا. وہ کراؤڈ کبھی ایسا بنا ہی نہیں, ایسی کبھی سچویشن ہی نہیں آئی پاکستان کی تاریخ میں. اور وہ کراؤڈ, آپ کی ساری گاڑیاں, آپ یہ سیلاب سب کو بھا کر لے جائے گا. تو اس کراؤڈ کے ساتھ اگر آپ اس کو مینیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور آپ بیٹھ کر یہ ڈسکس کر رہے ہیں اور آپ یہ بول رہے ہیں کہ یار یہ کیا کر لے گا, کیا کر لے گا عمران خان, اس کے پاس حکومت نہیں ہے, کتنے لوگوں کو یہ لے کے آ جائے گا, اس کے لوگ بیٹھ نہیں سکتے. آپ لوگ تو یہ باتیں بھی کر رہے ہیں نا. اگر آپ یہ بات کر رہے ہیں نا اس وقت, تو اس کا مطلب ہے آپ کچھ بھی نہیں جانتے, آپ عوام کو جانتے ہی نہیں. اور آپ اس وقت جس طرح پہلے دھوکہ ہوا آپ کے ساتھ, آپ نے چیزوں کو مس انڈرسٹینڈ کیا, مس کیلکولیٹ کیا, ابھی آپ پھر مس کیلکولیٹ کر رہے ہیں چیزوں کو. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اس وقت جو کراؤڈ ہے وہ بہت چارجڈ ہے. اس وقت جو کراؤڈ ہے اس کی ضد ہے عمران خان, اس کی ضد ہے پاکستان کا مقدمہ. اور عمران خان کیا رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں پاکستان کی آزادی کی بات کروں گا, وہ کہہ رہے ہیں کہ حقیقی آزادی کی بات کروں گا, حقیقی آزادی کے لیے دعائیں مانگوں گا. تو وہ کسی اینگل سے قوم کو چھوڑ ہی نہیں رہا کہ قوم اس کے ساتھ نہ چلے. تو آپ اگر یہ سوچ رہے ہیں نا کہ عمران خان کے کراؤڈ کو پھینٹی لگا دیں گے, راستے بند کر دیں گے. کل آپ بڑے خوش ہو رہے تھے کچھ لوگ کہ یار لوگ نہیں نکلیں گے عمران خان کے ساتھ. کل کا مطلب اور تھا, کل روزہ تھا, کل دن کو احتجاج تھا, آپ نے پورا اسلام آباد بلاک کیا ہوا تھا. ابھی رمضان میں لوگ تھوڑا چل کر رہے ہیں, آپ عید کے بعد دیکھیے گا جو ویو آ رہی ہے وہ بہت خطرناک ہے. اس سے پہلے کہ آپ اپنی انا, اپنی رعونت, اپنے تکبر میں مبتلا ہو کر اس کو اسی طرح سے ڈیل کرنے کی کوشش کریں, آپ کا یہ سارا یہ سب کچھ خس و خاشاک کی طرح بہہ کر بالکل تنکے تنکے ہو جائے گا. اس کو ضرور سوچیے گا. اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.